बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वन टीवी और अब तक के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं इरफान इम्तियाज और मैं हूं अनम नकवी। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइन। IMF का वजीर आजम के सस्ते घरों की स्कीम रोल बैक करने पर जोर। रिपोर्ट स्टेट बैंक को मौसूल। स्कीम के तहत कमर्शियल बैंकों ने शहरियों को कम शरह पर कर्जे दिए। IMF शराइत पर कोई फैसला नहीं किया, ना कोई बात हुई। SBP जराए का मौक़िफ़। हुकूमत को अदम एतमाद या किसी और चीज़ का कोई खौफ नहीं। वज़ीर मुमलिकत फ़रूख हबीब कहते हैं इत्तेहादियों को अच्छे तरीके से साथ लेकर चल रहे हैं। मुलाकातें हर सियासी जमात और फ़र्द का हक है। मजीद कहा अपोजिशन बिखरी हुई है। सेनेट में स्टेट बैंक बिल पर उनका अपोजिशन लीडर ही गायब था। PTI मैदान में निकलने को तैयार। बल्दियाती इंतखाबात के लिए बड़े पैमाने पर जलसे करने का फैसला। वजीर आजम ने जलसों का शेड्यूल तैयार करने की हिदायत कर दी। इमरान खान का कहना था बल्दियाती इंतखाबात के लिए पूरी कुव्वत से मैदान में उतरेंगे। टिकटों की तकसीम मेरिट पर होगी। पेशावर के क्यूम स्टेडियम में चित्राली सकाफत के रंग बिखर गए। एक रोज़ा चित्राली मेला के इनेकाद पर शहरियों का भरपूर जोशो खरोश का मुजाहरा। रवायती मलबूसात की नुमाइश, चित्राली डांस ने समा बांध दिया। मारूफ नावल निगार और मुसन्निफा बुशरा रहमान इंतकाल कर गईं। नमाज जनाजा न्यू गार्डन टाउन में अदा कर दी गई। बुशरा रहमान को अदबी खिदमात पर सितारे इम्तियाज से नवाजा गया। महरूमा बुशरा रहमान काफ लीग की जानिब से रुकने कौमी असेंबली भी रहीं। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसील। सबसे पहले आपको खबर दें कि अक़वाम मुत्तहिदा के तहत पूरी दुनिया में सालाना हफ्ता बिनल मज़ाहब हम आहंगी का आखिरी रोज़ पाकिस्तान में भी तकरीबात का इनेकाद। इसी पर देख लेते हैं उसामा भट्टी की ये रिपोर्ट। सालाना हफ्ता बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी फरवरी के पहले हफ्ते में मनाया जाता है, जिसका आगाज़ उर्दन के किंग अब्दुल्ला II के मशवरे पर 2010 में हुआ। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने इस बात की निशानदही की कि बाहमी अफ़हाम व तफ़हीम और बैनुल मज़ाहिब मकालमा अमन के कल्चर को फ़रोग़ देने के लिए बहुत अहम है और इसी अमन को फ़रोग़ देने के लिए आलमी सतह पर इस हफ़्ते का इनेकाद किया जाता है। बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी का मतलब मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के लोगों के दरमियान अमन और मुस्बत रवैयों को परवान चढ़ाना है। पाकिस्तान में भी हफ्ता बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी का इनेकाद सरकारी सतह पर महकमा इंसानी हकूक़ की तरफ से किया जाता है, जिसके तहत सेमिनार, थिएटर्स और ड्रामास के ज़रिए लोगों को आगाही दी जाती है। पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जो मज़हब के नाम पर हासिल किया गया। पाकिस्तान में हर मज़हब और हर मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोग आबाद हैं और आईन पाकिस्तान इन तमाम अक़लियतों के रियासत में आज़ादी से रहने के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करती है। आइन का आर्टिकल 20 तमाम अक़लियतों को मसावी हकूक़ फ़राहम करता है। बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने भी ये ऐलान किया था कि मगरबी और इस्लामी मुआशरों का यकसां शऊर रखने वाले लोग ही नए पाकिस्तान को सही तरीके से चला सकते हैं। अक़लियतों और ख़वातीन के मसावी हकूक़, जमहूरियत और रवादारी नई रियासत के बुनियादी मकासद होने चाहिए और ये कि पाकिस्तान में फ़िरका वारियत और इंतहा पसंदी की कोई जगह नहीं। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने 11 अगस्त 1947 को असम्बली में खिताब करते हुए कहा था, आप आज़ाद हैं, आज़ाद रहें। आप लोग इस मुल्क पाकिस्तान में अपनी अपनी इबादत गाहों, मस्जिदों या मंदिरों में जाने के लिए आपका मज़हब, ज़ात, कौम क्या है, इसका हुकूमती मामलात से कोई ताल्लुक़ नहीं। कायद आज़म के इन अक़वाल और आईन पाकिस्तान की रोशनी में यह कहा जा सकता है मजहबी हम आहंगी इस रियासत पाकिस्तान का अहम जुज़्व है, जिसका ख्वाब बाबा कौम ने देखा था। कैमरामैन आसिफ अली के साथ उसामा भट्टी, A1 TV, इस्लामाबाद। सेहत सहूलत प्रोग्राम की थर्ड पार्टी तौसीक के हवाले से MOU पर दस्तखत करने की तकरीब मुनक्किद की गई। मुआविन ख़ुसूसी बराए सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान और विफाकी सेक्रेटरी सेहत आमिर अशरफ ख्वाजा ने भी तकरीब में शिरकत की। मजीद तफसील जानते हैं जुनैरा रफ़ी से। हेल्थ सर्विसेज अकेडमी और SSP NHSRC के माबैन फेडरल SSP के फ़ेज़ 1 की थर्ड पार्टी की तौसीक के सिलसिले में MOU पर दस्तखत किए गए। HSEA की जानिब से नायब चांसलर डॉक्टर शहजाद अली ख़ान और CEO SSP जनाब मोहम्मद इरशाद ने मुआहदे पर दस्तखत किए। डॉक्टर फैसल सुल्तान ने तकरीब से खिताब में कहा कि सेहत सहूलत प्रोग्राम मौजूदा हुकूमत का फ्लैगशिप प्रोग्राम है।
اب کسی غریب کو اپنے علاج کے لیے اپنے گھر کے اثاثے نہیں بیچنا پڑیں گے۔ قومی صحت کارڈ کا دائرہ کار پورے ملک تک پھیل چکا ہے اور پنجاب کو مارچ تک یونیورسل ہیلتھ کوریج کے تحت مفت علاج کی سہولیات میسر ہوں گی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ فاٹا تھرپارکر آزاد جموں کشمیر کے پی کے میں تمام لوگوں کو علاج کی مفت سہولت میسر ہے۔ ملک بھر میں 600 سے زائد پرائیویٹ اور پبلک ہسپتال صحت سہولت پروگرام کے پینل میں موجود ہیں۔ فیصل سلطان نے مزید بتایا کہ قومی صحت کارڈ کے ذریعے فراہم کی جانے والی خدمات میں اوپن ہارٹ سرجری، اسسٹنٹ مینجمنٹ آف کینسر، نیورو سرجیکل کا طریقہ، کاربن مینجمنٹ، ایکسیڈنٹ مینجمنٹ، ڈائلیسس، انتہائی نگہداشت کا انتظام، ڈیلیوری، سی سیکشن اور دیگر میڈیکل طریقہ کار جس کی حد 10 لاکھ تک ہے اور پاکستان میں کسی بھی ہسپتال سے مفت علاج کی سہولت حاصل کی جا سکتی ہے۔ جگی والا میں محکمہ ہیلتھ انجینئرنگ کی جانب سے شہریوں کو صاف پانی کی فراہمی کے لیے میونسپل کمیٹی جتوئی میں بنائی جانے والی پانی کی ٹینکی عرصہ 10 سال سے زائد عرصہ گزرنے کے باوجود فعال نہ ہو سکی۔ صاف پانی کے پروجیکٹ پر لاکھوں روپے خرچ کرنے کے باوجود بے یار و مددگار چھوڑ دیا گیا، جس کی وجہ سے سامان بھی چوری ہونے لگا اور ساتھ ہی پانی کی سپلائی کے لیے جو لوہے کے پانی کے پائپ لگائے گئے وہ زنگ آلودہ ہو چکے ہیں۔ اس موقع پر شہریوں نے شدید احتجاج کرتے ہوئے کمشنر ڈی جی خان، ڈی سی مظفر گڑھ اور محکمہ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کے اعلی حکام سے مطالبہ کیا کہ صاف پانی کی فراہمی کے لیے فوری طور پر یہ منصوبہ فعال کیا جائے اور تاخیری حربے استعمال کرنے والوں کے خلاف نوٹس لے کر ذمہ داران کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے۔ شادی شدہ جوڑے کی پریس کلب سرہاری آمد، شادی شدہ جوڑے کی تحفظ کی اپیل۔ مزید دیکھتے ہیں سرہاری سے الطاف حسین بنگوار کی یہ رپورٹ۔ جی بالکل، میں آپ کو بتاتا چلوں تحفظ کے لیے نو شادی شدہ جوڑے کی سرہاری پریس کلب آمد۔ کراچی شریف آباد کے رہائشی بیوہ انیلا مشوری ولد خدا بخش مشوری سرہاری شہر کے رہائش اللہ ڈنو مشوری ولد محمد خان مشوری نے پسند کی شادی کر لی۔ اس موقع پر نو شادی شدہ جوڑے کا کہنا تھا کہ ہم نے شریعت محمدی مطابق حیدرآباد ہائی کورٹ سے پسند کی شادی کی ہے۔ ہمیں علی نواز مشوری، ایاز علی مشوری، وزیر علی قبول، امید علی قبول سے سخت خطرہ ہے، ہمیں تحفظ فراہم کیا جائے۔ مزید انیلا مشوری نے بتایا کہ مجھ پر کوئی دباؤ یا زور زبردستی نہیں، بلکہ میں نے اپنی راز و خوشی سے پسند کی شادی کی ہے۔ مجھے اور میرے شوہر کو جان سے خطرہ ہے، ہمارے بیان کو ریکارڈ میں رکھا جائے۔ جی ویہاڑی میں محکمہ تعلیم کے اعلیٰ افسران پر خواتین اور بچیوں کو ہراساں کرنے کے الزامات، سی ای او ایجوکیشن اور ڈپٹی ڈی ای او کی جانب سے ہراساں ہونے والی خاتون کا حکم بالا سے فوری نوٹس لے کر انصاف فراہم کرنے کا مطالبہ۔ محکمہ تعلیم میں تعینات اے ای او نازیہ نے اپنے وکیل کے ہمراہ بتایا کہ سی ای او میاں صہیب عمران، ڈپٹی ڈی ای او سمیرہ اسلم کے آپس میں گہرے مراسم ہیں اور سمیرہ اعلیٰ افسران کو خوش کرنے کے لیے سہولت کاروں کے فرائض بھی سر انجام دے رہی ہے۔ میاں صہیب عمران نے اسے جنسی طور پر ہراساں کیا اور ان کی بات نہ مانے پر اسے دفتر میں تنگ کرتا ہے، بے عزت کرنے سمیت اس پر قاتلانہ حملے بھی کروائے گئے۔ متاثرہ خاتون نے وزیر اعظم پاکستان، وزیر اعلیٰ پنجاب، وزیر تعلیم اور کمشنر ملتان سے نوٹس لے کر ایسے افسران کو نوکری سے نکال کر ان کے خلاف قانونی کارروائی کا مطالبہ کیا۔ جامپور میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلعی صدر سردار وقاص نوید خان گورچانی زیر صدارت پارٹی عہدیداران کی میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پارٹی کے صوبائی انفارمیشن سیکریٹری ایم این اے نوابزادہ افتخار احمد خان نے کہا کہ موجودہ نااہل حکومت سے حکمران نجات کا وقت آن پہنچا ہے۔ سلیکٹڈ حکمرانوں سے نجات دلانے کے لیے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے 27 فروری کو کراچی سے اسلام آباد لانگ مارچ کا اعلان کر دیا ہے۔ اس وقت تمام نظریاتی کارکنوں اور عہدیداران کا فرض بنتا ہے کہ ابھی سے تیاریاں شروع کر دیں اور عام آدمی پارٹی کا پیغام پہنچائیں، ہر گلی، ہر محلے، ہر دیہات میں اس لانگ مارچ کی اہمیت اور افادیت کو اجاگر کریں۔ تقریب سے پارٹی رہنما خواجہ کلیم الدین کوریجا، ملک ریاض حسین اور دیگر نے بھی خطاب کیا۔ تمام عہدیداران اور کارکنان نے ضلع راجن پور کی جانب سے بھرپور نمائندگی کے عزم کا اظہار کیا۔ آخر میں پارٹی کے مشائخ ونگ کے صدر خواجہ کلیم الدین کوریجا نے ملک کی استحکام اور پارٹی کی ہر موڑ پر کامیابی کے لیے دعا کروائی۔ نوشہرہ وادی اسون خوشاب موضوع ہڈالی میں کرکٹ ٹورنامنٹ فائنل میچ کا انعقاد۔ فائنل میچ ہڈالی کلب اور کنڈ کلب کی ٹیموں کے مابین فائنل میچ کھیلا گیا جو کہ کنڈ کلب ٹیم نے جیت لیا۔ میچ کے مہمان خصوصی چیئرمین وزیر اعلیٰ پنجاب شکایات سیل ضلع خوشاب پیر فیاض حسین کیلانی، ایم ڈی نیو اتحاد ٹریولز ملک عمر دراز جویا اور سینئر رہنما پی ٹی آئی اکرام اللہ خان بلوچ تھے۔ کرکٹ گراؤنڈ پہنچنے پر مہمانوں کا کرکٹ انتظامیہ نے پھولوں کی
पत्तियों के साथ भरपूर इस्तकबाल किया। मैच के इख्तिताम पर पीर फैजुल हसन गेलानी ने कहा कि खेल हमारी जिंदगी का एक अहम जुज है। जिस्म की नोशनुमा और सेहतमंद माशरे के लिए खेल बहुत जरूरी है। आखिर में जीतने वाली टीम में इनामात तकसीम किए गए। नवाबशाह में GST, PSK, IBA टेस्ट पास करने वाले उम्मीदवार ऑफर ऑर्डर न मिलने पर सरापा एहतजाज हैं। मजीद बता रहे हैं नवाबशाह से तहसील रिपोर्टर राहम अली सरदारी। जी बिल्कुल, नवाबशाह से आपको बता रहे हैं कि GST, PST की IBA टेस्ट पास करने वाले उम्मीदवारान सरापा एहतजाज। नवाबशाह में IBA टेस्ट उम्मीदवार PST, GST में नई भर्ती के लिए IBA की टेस्ट पास करने वाले उम्मीदवारों में से सदाम हुसैन जमाली, विजय कुमार, रोशन ओट, शोबान अली, खुरम भट्टी व दीगर ने नेशनल प्रेस क्लब नवाबशाह के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया और मुतालबा किया कि हमने कमीशन जैसी IBA की मुश्किल तरीन टेस्ट पास की। उम्मीदवारों ने कहा कि 6 माह गुजरने के बावजूद ऑफर आर्डर जारी नहीं किए जा रहे। हमारे साथ सरासर नाइंसाफ़ी हो रही है। सिंध की तारीख में पहली बार मेरिट हुआ है। हम मायूस और परेशान हैं कि हमें ऑफर आर्डर क्यों जारी नहीं कर रहे। उम्मीदवारों ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और गवर्नमेंट सिंध से अपील करते हुए कहा कि हमारी मायूसी परेशानी ख़त्म करके हमें ऑफर आर्डर जारी किए जाएं, जो कि हमारा हक है। दूसरी सूरत में हम एहतजाज का दायरा वसी करेंगे। जी। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह के अपने आबाई इंतखाबी हलके सेवन शरीफ में बदअमनी, चोरी, डकैती की वारदातों में दिन ब दिन इजाफा होने के खिलाफ सिंध यूनाइटेड पार्टी सेवन की रहनुमाई में एहतजाजी मुजाहरा किया गया। मुजाहिरीन ने हाथों में प्ले कार्ड्स और बैनर्स थाम करके SSP जामशोरो जावेद अहमद बलोच के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। इस मौके पर मुजाहिरीन का कहना था कि कलंदर लाल शहबाज की नगरी के अवाम बदअमनी की वजह से शदीद परेशान है। जायरीन से पर्स निकालने, मोबाइल फोन छीनने रोज का मामूल बन चुका है। मुजाहिरीन का मजीद कहना था कि सहवन तहसील बहर में बदअमनी उरूज पर पहुंच चुकी है, लेकिन सहवन पुलिस शहर में अमन और अमान बरकरार रखने में मुकम्मल नाकाम नजर आ रही है। मुजाहिरीन ने IG सिंध और सिंध हुकूमत में सहवन शरीफ में पुलिस की नाअहली का नोटिस लेकर अमन और अमान की सूरत हाल पर काबू पाने का मुतालबा किया। दीगर सूरत एहतजाज का दायरा वसी करते हुए इंडस हाईवे पर धरना दिया जाएगा। A1 TV से फिर वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए A1 TV। A1 TV, सब पे नजर, अंदर की खबर।